محبتوں کا سلیقہ سکھا دیا میں نے. سن لو یہ سچی اور اچھی غزل. آج موقع بھی ہے تو میں چاہتی ہوں سنائی دوں. محبتوں کا سلیقہ سکھا دیا میں نے, محبتوں کا سلیقہ سکھا دیا میں نے, محبتوں کا سلیقہ سکھا دیا میں نے, تیرے بغیر بھی جی کر دکھا دیا میں نے, تیرے بغیر بھی جی کر دکھا دیا میں نے, تیرے بغیر بھی جی کر دکھا دیا میں نے. بچھڑنا ملنا تو قسمت کی بات ہے لیکن, صدر محترم کو نص کرتی ہوں, بچھڑنا ملنا تو قسمت کی بات ہے لیکن, بچھڑنا ملنا تو قسمت کی بات ہے لیکن, دعائیں دے تجھے شاعر بنا دیا میں نے, دعائیں دے تجھے شاعر بنا دیا میں نے. بچھڑنا ملنا تو قسمت کی بات ہے لیکن, بچھڑنا ملنا تو قسمت کی بات ہے لیکن, دعائیں دے تجھے شاعر بنا دیا میں نے. اگلا شعر اور سناتی ہوں. موسم صاحب آپ کا بھی نہیں دے رہا ہے, میرا بھی. عرض کرتی ہوں. جہاں سجا کے میں رکھتی تھی تیری تصویریں, جہاں سجا کے میں رکھتی تھی تیری تصویریں, جہاں سجا کے میں رکھتی تھی تیری تصویریں, اب اس مکان میں تالا لگا دیا میں نے, اب اس مکان میں تالا لگا دیا میں نے. اور یہ آخری شعر اور سن لیں, شکریہ آپ کا. جو تیری یاد دلاتا تھا چہچہاتا تھا, جو تیری یاد دلاتا تھا چہچہاتا تھا, جو تیری یاد دلاتا تھا چہچہاتا تھا, مڈیر سے وہ پرندہ اڑا دیا میں نے, مڈیر سے وہ پرندہ اڑا دیا میں نے. یہ میرے شعر نہیں میرے زخم ہیں انجم. سنیں, یہ میرے شعر نہیں میرے زخم ہیں انجم, یہ میرے شعر نہیں میرے زخم ہیں انجم. غزل کے نام پہ کیا کیا سنا دیا میں نے, غزل کے نام پہ کیا کیا سنا دیا میں نے. یہ ابھی اور ہنسی اور سہانا ہوگا. سننا, یہ ابھی اور ہنسی اور سہانا ہوگا, یہ ابھی اور ہنسی اور سہانا ہوگا, یہ ابھی اور ہنسی اور سہانا ہوگا. نہ ہوا ہے نہ کبھی پیار پرانا ہوگا, نہ ہوا ہے نہ کبھی پیار پرانا ہوگا. اور انجم کا یہ شعر ہے, تعلق تو انا چھوڑنی ہوگی ایک دن, ہے تعلق تو انا چھوڑنی ہوگی ایک دن, ہے تعلق تو انا چھوڑنی ہوگی ایک دن. تجھ سے روٹھی ہوں تجھے آ کے منانا ہوگا, تجھ سے روٹھی ہوں تجھے آ کے منانا ہوگا. ہے کوئی اور نظر میں تو اجازت ہے تجھے. انجم پڑھتی ہے یہ شعر بھوپال میں, ہے کوئی اور نظر میں تو اجازت
तो इजाजत है तुझे, शर्त ये है मुझे शादी में बुलाना होगा, शर्त ये है मुझे शादी में बुलाना होगा। कैसी जमीन कैसी डगर कैसा लगा है, मैं साथ नहीं हूं तो सफर बोले कैसा लगा है। और मेरी बहनें मुझे नजर आती हैं, कम है लेकिन बहुत है मेरे लिए। मुझसे महीनों बाद मिले हो तो बताओ, एक हिंदुस्तानी औरत क्या सोच सकती है। मुझसे महीनों बाद मिले हो तो बताओ, मुझसे महीनों बाद मिले हो तो बताओ, मैं कैसी लगी हूँ, मेरा घर कैसा लगा है, मैं कैसी लगी हूँ, मेरा घर कैसा लगा है, मैं साथ नहीं हूँ तो सफर कैसा लगा है। खामोश है लब चुप है नजर याद नहीं है, मेरा दिल करता है कि सुनाऊं। खामोश है लब चुप है नजर याद नहीं है, खामोश है लब चुप है नजर याद नहीं है, कुछ आपसे कहना है मगर याद नहीं है, कुछ आपसे कहना है मगर याद नहीं है। और अंजुम का ये शेर, नौजवान भाई इधर बैठे हुए हैं, मेरे सारे अपने लोग बैठे हैं। अब वो मेरी तस्वीर का दीवाना बना है, अब वो मेरी तस्वीर का दीवाना बना है, कहता था मुझे कोई हुनर याद नहीं है, कहता था मुझे कोई हुनर याद नहीं है। साहब बचा के रखी थी कुछ रोशनी जमाने से, इस जमाने का मजा ले लीजिएगा शायर हज़रात। बचा के रखी थी कुछ रोशनी जमाने से, हवा चराग उड़ा ले गई सराहने से। बचा के रखी थी कुछ रोशनी जमाने से, बचा के रखी थी कुछ रोशनी जमाने से, हवा चराग उड़ा ले गई सराहने से। हिदायतें ना करो, नसीहतें ना करो इश्क करने वालों को। ये मैं किसी की नजर नहीं कर रहा हूं, आपको मालूम पड़ जाएगा कि खुद कहां किसको नजर कर रहा हूं अपने आप। हवा चराग उड़ा ले गई सराहने से, नसीहतें ना करो इश्क करने वालों को, ये आग और भड़क जाएगी बुझाने से। नसीहतें ना करो, नसीहतें ना करो इश्क करने वालों को, ये आग और भड़क जाएगी बुझाने से, ये आग और भड़क जाएगी बुझाने से, बुझाने से। हुआ है सामना, हुआ है सामना फिर जिंदगी का अरसे बाद, हुआ है सामना, हुआ है सामना फिर जिंदगी का अरसे बाद, बड़े दिनों में पुरानी मिली पुराने से। हुआ है सामना जिंदगी का अरसे बाद, अरसे बाद। दो शेर और सुन ले बस, बस दो शेर, मजा ले लें। हर एक इम्तिहान से गुजर थोड़ी जाएंगे, हर एक इम्तिहान से गुजर थोड़ी जाएंगे, तुझसे नहीं मिलेंगे तो मर थोड़ी जाएंगे। हर एक इम्तिहान से गुजर थोड़ी जाएंगे, तुझसे नहीं मिलेंगे तो मर थोड़ी जाएंगे। साथ मजा ले शेर का के उठने को उठ गए हैं,
तेरी बज़्म से, मगर अब इतनी रात हो गई घर थोड़ी जाएंगे। उठने को उठ गए। तेरी बज़्म से, मगर अब इतनी रात हो गई घर थोड़ी जाएंगे, घर थोड़ी जाएंगे। जो अब मिला है उसका निभाएंगे साथ हम। अब जो मिला है, अब इतनी रात हो गई घर थोड़ी जाएंगे, अब जो मिला है उसका निभाएंगे साथ हम। तेरी तरह वफा से मुकर थोड़ी जाएंगे। अब जो मिला है उसका निभाएंगे साथ हम। अब जो मिला है उसका निभाएंगे साथ हम। तेरी तरह वफा से मुकर। मेरा ख्याल है बहुत बहुत शुक्रिया आपका।